जल्दी जल्दी नाश्ता बना रही थी। मैं जानती थी कि थोड़ी देर बाद ही सारे घर वालों ने नाश्ते के लिए सदा लगानी शुरू कर देनी थी, और अगर उनको नाश्ता देने में थोड़ी सी भी देर गुजरती तो मुझे आगे से बातें सुननी पड़ती। अब तो मुझे सबकी आदत हो गई थी। जब से मैं शादी होकर इस घर में आई थी तब से मेरा यही मामूल था। मैं नहीं जानती थी कि मुझे कभी जिंदगी में सुकून मिलना भी है या फिर नहीं। अभी मैं नाश्ता लगाकर फारिग हुई ही थी कि मुझे कमरे से आयजा के रोने की आवाज आनी शुरू हो गई। यकीनन उसे भूख लगी हुई थी। मैं जल्दी से कमरे की तरफ भाग गई और फौरन से जाकर उसे उठाया। मेरा शौहर पास ही बेखबर सो रहा था। उसे इतना भी एहसास नहीं था कि अपनी बेटी को उठाकर चुप ही करवा देता। उसने आज तक कभी भी उसकी तरफ नहीं देखा था। मैंने कितनी ही कोशिश कर ली थी कि वो एक अच्छा बाप बने, लेकिन पता नहीं उसको अपनी बेटियों से कैसी चिढ़ थी कि वो उनकी तरफ देखना भी पसंद नहीं करता था। पता नहीं वो कौन से लोग होते हैं जो बेटियों को मुसीबत समझते हैं। वो भी उन्हीं में से एक था। इतना पढ़ा लिखा होने के बावजूद भी वो ऐसी जाहिलों वाली सोच रखता था। उसको भड़काने में सबसे ज्यादा हाथ मेरी सास और मेरी नन का था। उनके 2 बेटे थे, जिस वजह से वो काफी गुरूर भी करती थी, लेकिन शायद वो भूल गई थी कि गुरूर अल्लाह को बिल्कुल भी नहीं पसंद। आयजा को सुलाने के बाद मैं बाहर आई तो सारे घर वाले मेरे बगैर ही नाश्ता कर चुके थे। उन लोगों को मेरे बगैर ही खाने की आदत थी। पता नहीं कितना अरसा पहले मैंने उन लोगों के साथ बैठकर खाना खाया था। नाश्ता करने के बाद मैं अभी बैठी ही थी कि दरवाजे की घंटी बजी। मैंने दरवाजा खोला तो सामने ही मेरी नन खड़ी थी। उसका घर सामने ही था, जिस वजह से वो सारा दिन हमारे घर पे ही रहती थी। मुझे उसकी ये आदत बहुत बुरी लगती थी, लेकिन मैं जानती थी कि अगर मैंने उन्हें कुछ कहा तो वो मेरे शौहर को बढ़ा चढ़ाकर बताएंगी और फिर आखिर में बातें मुझे ही सुननी पड़ेंगी। इसलिए मैंने खामोश रहने में ही आफियत जानी। मैं अभी किचन के काम निपटा ही रही थी कि मेरी नन ने मुझे नाश्ता बनाने का ऑर्डर दे दिया। उनकी बात सुनकर मैं जल्दी जल्दी हाथ चलाने लगी। थोड़ी देर में ही आलिया ने उठ जाना था, और अगर मैं उसके पास नहीं होती तो उसने रो रो कर पूरा घर सर पर उठा लेना था। मैं जल्दी जल्दी काम खत्म करके कमरे में गई तो देखा आलिया उठ चुकी थी। उसको नाश्ता करवाने के बाद मैं किचन में दोपहर के खाने की तैयारी करने लगी। जब भी मेरी नंद आती थी तो उसके लिए मुझे खास एहतमाम करना पड़ता था। उनके दोनों बेटे तकरीबन 8-10 साल के थे। वो दोपहर और रात का खाना यहीं पर खाते थे। स्कूल से वो सीधा यहीं पर आ जाते थे। शाम का वक्त हो रहा था। मैं किचन में खड़ी चाय की तैयारी कर रही थी। थोड़ी देर पहले ही मेरा शौहर वापस आ चुका था। इस वक्त वो अपनी माँ और बहन के पास बैठा हुआ था। मैं अच्छे से जानती थी कि वो दोनों मेरे बारे में ही उसके कान भर रही होंगी। मैं चाय लेकर जैसे ही कमरे में गई तो वो तीनों मुझे देखकर खामोश हो गए। मुझे उनके इस रवैये की आदत थी। मैं भी खामोशी से वापस आकर अपने काम निपटाने लगी। रात का खाना खाने के बाद जब मैं सोने के लिए लेटने लगी तो अहमद की आवाज सुनकर उसकी तरफ मुतवज्जे हो गई। तुमने मेरी बहन से बदतमीजी क्यों की थी? मैंने तुम्हें कितनी दफा समझाया है कि उनकी हर बात खामोशी से मान लिया करो, लेकिन तुम्हें पता नहीं क्यों आगे से जबान चलाने में मजा आता है। उसकी बात सुनकर मैं सोचने लगी कि आज मैंने ऐसा क्या कर दिया है जो वो मुझसे यूं सवाल जवाब कर रहा था, लेकिन मेरे दिमाग में ऐसी कोई बात नहीं आई थी कि मुझे लगे कि मैंने उसकी बहन से बदतमीजी की है। अहमद की बात सुनकर मैं खामोश हो गई। मैं जानती थी कि आगे से बोलने का कोई फायदा नहीं था। थकन की वजह से मैं थोड़ी देर में ही नींद की वादियों में गुम हो चुकी थी। पिछले 4 सालों से मैं ये सब कुछ खामोशी से बर्दाश्त कर रही थी और ना जाने आगे कितना अरसा मुझे ये सब बर्दाश्त करना पड़ता। ये लोग रोज रोज बस मुझे जलील ही करते थे। ऐसा करके पता नहीं उन्हें कौन सी खुशी मिलती थी। अक्सर ही मैं अम्मा से शिकवा करती थी कि यहाँ पर मेरी शादी ही क्यों की। मेरा नाम हानिया है। मैं एक मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक रखती हूँ। मेरे बाप की मौत बहुत सालों पहले हो गई थी। अम्मा ने सिलाई कढ़ाई करके मुझे पाला पोसा था। मैंने अच्छी पढ़ाई की थी। हमारे घर के हालात अच्छी नहीं थे। मैं कोई नौकरी करना चाहती थी, मगर अम्मा ने कहा मैंने तुझे पढ़ाया लिखाया इसलिए नहीं है कि तुझसे नौकरी करवाऊं। मैं वह सब तेरी शादी करना चाहती हूँ। मैं नहीं चाहती कि लोग ये कहें कि मैं बेटी की कमाई खाती हूँ। शादी के बाद अगर तेरा शौहर तुझे इजाजत दे तो तू बेशक नौकरी कर लेना, मगर अभी नहीं। अम्मा ने सालों पहले से ही मेरा जहेज जमा करना शुरू कर दिया था। सब कुछ तैयार था, बस रिश्ता ढूंढना बाकी था। अम्मा ने रिश्तेवादी को घर बुलवाकर उससे मेरे लिए रिश्ता ढूंढने को कहा। काफी रिश्ते देखने के बाद एक रिश्ता पसंद आया। लड़का पढ़ा लिखा था और अच्छी नौकरी करता था। उन्हें भी हम लोग पसंद आए थे। यूं बात आगे बढ़ गई। दोनों तरफ से हाँ हुई तो मेरी सास मेरी उंगली में मंगनी की अंगूठी डालकर चली गई। शादी की तैयारी में अम्मा ने किसी भी किस्म की कोई कसर नहीं छोड़ी थी। अपना सारा जेवर बेचकर अम्मा ने मेरी शादी की तैयारियां मुकम्मल की थी। हालांकि मैंने अम्मा को बहुत मना भी किया था कि अपना जेवर मत बेचे, मगर अम्मा ने मेरी बात नहीं मानी। वो किसी तरह की कमी नहीं छोड़ना चाहती थी, इसलिए जितना कर सकती थी वो कर रही थी। शादी की तारीख जैसे जैसे करीब आ रही थी मुझे काफी घबराहट हो रही थी, मगर अम्मा ने मुझे समझाया कि बेटा वो लोग अच्छे और शरीफ खानदान के हैं, तुम्हें बहुत खुश रखेंगे, तुम परेशान नहीं हो। अम्मा की सारी तसल्लियां एक तरफ और मेरी शादीशुदा जिंदगी एक तरफ। जो सोचा था वैसा तो बिल्कुल नहीं हुआ था। मेरी शादी को तकरीबन 5 साल हो चुके हैं। शुरू में तो मेरी जिंदगी बहुत ही अच्छी थी। हालांकि मेरी सास और नंद का रवैया मेरे साथ रिवायती ही था।
لیکن میرا شوہر میرا کافی خیال رکھتا تھا۔ میں خود کو بہت خوش نصیب سمجھتی تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ میری خوشیاں بس کچھ پل کی ہیں۔ شادی کے تیسرے مہینے میں ہی جب مجھے پتا چلا کہ میں ماں کے رتبے پر فائز ہونے والی ہوں تو میں بہت ہی خوش تھی۔ اس دوران میرا شوہر بھی میرا بہت زیادہ خیال رکھ رہا تھا، جبکہ یہ خبر سن کر میری ساس کا رویہ میرے ساتھ کچھ بہتر ہو گیا، لیکن وہ بس اٹھتے بیٹھتے ایک ہی بات کہتی تھی کہ انہیں پوتا چاہیے۔ ان کی باتوں سے ایسا لگتا تھا جیسے یہ چیز انسان کے بس کی ہے، حالانکہ میں دبے لفظوں میں کئی بار ان سے یہ کہہ چکی تھی کہ یہ سب تو اللہ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن ان کی ایک ہی رٹ تھی کہ پوتا ہی ہوگا۔ انہوں نے لڑکے کے لیے چیزیں بھی خریدنا شروع کر دی تھیں۔ ان کی پوتے کی خواہش دیکھ کر مجھے اکثر ڈر لگتا تھا کہ اگر میرے ہاں لڑکی ہوئی تو وہ کیا کرے گی، کیا وہ اسے قبول کر لیں گی؟ پھر میں خود کو تسلی دیتی کہ ظاہر سی بات ہے وہ ان کے اپنے بیٹے کی اولاد ہوگی تو اسے کیسے قبول نہیں کریں گی۔ لیکن میرے سارے خواب اس وقت چکنا چور ہو گئے جب بیٹی کی پیدائش کا سن کر میری ساس غصے سے گھر چلی گئی تھی، جبکہ میرے شوہر کا رویہ بھی میرے ساتھ کافی خراب ہو گیا تھا۔ ان لوگوں کے رویے دیکھ کر میری اماں مجھے اپنے ساتھ کچھ دنوں کے لیے گھر لے گئی تھی۔ اس دوران میرے سسرال سے کوئی بھی نہیں آیا تھا اور نہ ہی میرے شوہر نے دوبارہ مجھ سے بات کی تھی۔ ان سب کے رویے دیکھ کر میں کافی پریشان ہو گئی تھی، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں۔ اور پھر تقریباً عالیہ کی پیدائش کے 2 مہینے بعد میں خود ہی واپس اپنے سسرال چلی گئی تھی۔ میں نے بہت کوشش کی کہ وہ لوگ عالیہ کو قبول کر لیں، لیکن پتہ نہیں کیسے بے حس تھے جو انہیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا۔ میں دل ہی دل میں سوچتی تھی کہ شاید وقت گزرنے کے ساتھ ان لوگوں کا رویہ اس کے ساتھ اچھا ہو جائے، لیکن میری یہ خواہش آج تک پوری نہیں ہوئی تھی۔ اب میری ساس میرے ساتھ بہت زیادہ سختی کرتی تھی، میرے شوہر کا رویہ بھی میرے ساتھ خراب ہو گیا تھا۔ میں نے بہت کوشش کی کہ وہ ایک بار اپنی بیٹی کو دیکھ لے، لیکن وہ پتہ نہیں کیسا بے حس انسان تھا جسے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا تھا۔ اس کا ایسا رویہ دیکھ کر میں بھی پیچھے ہٹ گئی تھی۔ گھر کے کام نمٹانے کے بعد میں اپنا سارا وقت عالیہ کے ساتھ ہی گزارتی تھی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اسے اپنے باپ کی کمی محسوس ہو، لیکن وہ بچی تھی جو اپنے باپ کے پیار کو ترستی تھی۔ جب بھی میرا شوہر گھر آتا تو وہ اس کو دیکھ کر آوازیں نکال کر اسے اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کرتی، لیکن وہ بے حس بنا اسے نظر انداز کر دیتا۔ عالیہ ابھی 5 مہینے کی تھی کہ ایک دن اچانک سخت بیمار ہو گئی۔ اس کی خراب ہوتی طبیعت کو دیکھ کر میں بہت ٹینشن میں آ گئی۔ شوہر سے کہا کہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے چلتے ہیں۔ تبھی میری ساس بولی، ڈاکٹر کے پاس اتنے پیسے خرچ کرنے سے اچھا ہے فریج میں بخار کی دوا رکھی ہے وہ پلا دو۔ میرے شوہر نے بھی فوراً سے اپنی ماں کی ہاں میں ہاں ملائی۔ مجبوراً مجھے بچی کو وہ دوا پلانی پڑی، مگر اس کا تو اس پر الٹا ہی اثر ہو گیا، وہ اور بیمار ہو گئی۔ پھر میں اسے لیے محلے کے کلینک میں گئی۔ کچھ دن کے علاج کے بعد وہ ٹھیک ہو گئی۔ وہ تو ٹھیک ہو گئی، مگر میری ساس نے میرا جینا حرام کر کے رکھ دیا اور بار بار ایک ہی بات بولتی، تو نے میرے بیٹے کے اتنے پیسے خرچ کروائے، تجھے کہا بھی تھا ڈاکٹر فالتو میں اتنے پیسے لیتا ہے، گھر میں جو دوا رکھی ہے وہی بچی کو پلاتی رہتی تو وہ ویسے ہی ٹھیک ہو جاتی، لیکن تیرے ناٹک ہی ختم نہیں ہوتے۔ مجھے جلی کٹی سنا کر وہ مزے سے جا کر لیٹ گئی۔ پیچھے میرا خون کھولنے لگا۔ دل کیا ساس کو ٹھیک سے جواب دوں، لیکن میں زبان کھولنے کا نتیجہ جانتی تھی، اس لیے مجبوراً خاموش رہی۔ پھر اکثر ہی میری ساس جان بوجھ کر اسی بات کا تانا مارتی۔ میری بیٹی سے تو اسے بے حد نفرت تھی۔ اب مجھے یوں لگتا کہ اگر میرے ہاں بیٹی نہ ہوتی تو اچھا ہوتا۔ اکثر مجھے بیٹی پر بھی غصہ آتا، مگر میری اماں مجھے سمجھاتی کہ بیٹیاں تو رحمت ہوتی ہیں، انہیں زحمت کیوں سمجھ رہی ہو، کوئی کچھ بھی کہے مگر تم ان کی ماں ہو، تمہیں یہ سب نہیں کرنا چاہیے۔ عالیہ 1 سال کی ہوئی تو مجھے پتا چلا کہ میں دوبارہ سے ماں بننے والی ہوں۔ میں ہر وقت اللہ سے یہی دعا کرتی تھی کہ مجھے بیٹا ہو۔ عائزہ کی پیدائش سے 1 مہینے پہلے ہی میری ساس نے مجھے میری اماں کے گھر بھیج دیا تھا۔ میں نے اکیلے وہ 1 مہینہ کیسے گزارا تھا یہ میں اور میرا اللہ ہی جانتا تھا۔ میری عالیہ سے لاپرواہی دیکھ کر اماں مجھے اکثر ہی سمجھاتی تھیں کہ اسے نظر انداز مت کرو، لیکن میں پھر بھی کہیں نہ کہیں غفلت کر ہی دیتی تھی۔ عائزہ کی پیدائش کے بعد میں سارا دن انتظار کرتی رہی کہ میرا شوہر مجھ سے ملنے آئے گا، لیکن میرے سسرال میں سے کسی نے مجھے فون کرنے کی زحمت بھی نہیں کی۔ ان کا یہ رویہ دیکھ کر میرا دل کافی خراب ہو گیا تھا، لیکن میں پھر خاموش ہو گئی۔ میں تقریباً 3 ماہ اپنی اماں کے گھر رہ کر گئی تھی۔ میرا واپس جانے کا بالکل بھی دل نہیں تھا، لیکن میری اماں کے زبردستی کرنے پر میں واپس اپنے سسرال آئی تھی۔ میری دوسری بیٹی کی پیدائش کے بعد سے ہی ان سب کا رویہ میرے ساتھ اور بھی زیادہ بدل گیا تھا۔ وہ مجھے باتیں سنانے کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے، اور اس دوران احمد خاموشی سے بیٹھا رہتا تھا۔ ان سب کی باتیں سن کر میں سارا دن تکلیف میں رہتی تھی۔ کبھی کبھی تو مجھے لگتا تھا کہ میں جیسے ذہنی مریض بنتی جا رہی ہوں۔ اکثر ہی میں اپنا غصہ اپنی دونوں بیٹیوں پر اتار دیتی تھی، اور پھر بعد میں مجھے اپنی اس حرکت پر شرمندگی بھی محسوس ہوتی تھی کہ میں ایک ماں ہو کر اپنی ہی بیٹیوں کو کیسے نظر انداز کر رہی ہوں۔ ان کا میرے علاوہ دھیان رکھتا ہی کون ہے؟ میرا شوہر اب مجھ سے مکمل طور پر بیزار ہو گیا تھا۔ نند اور ساس نے میرے خلاف اس کے کان اتنے بھرے کہ وہ مجھے ایک بوجھ سمجھنے لگا۔ میں اکثر ہی یہ بات سوچتی تھی کہ اگر میری ساس اور نند ایسی نہ ہوتی تو شاید میرا شوہر اپنی بیٹیوں کو اپنا لیتا، لیکن ان دونوں نے ہمیشہ اسے اس کی بیٹیوں کے خلاف اکسایا۔ نہ جانے ایسا کر کے انہیں کیا ملتا تھا۔ اب تو محلے والے اور خاندان کے دیگر لوگ بھی اس بارے میں بولنے لگ گئے تھے کہ کیا صرف بیٹیوں کا ہی ڈھیر لگاؤ گی یا پھر کوئی بیٹا بھی پیدا کرو گی۔
लोगों के लहजे में मेरे लिए इतनी ज्यादा हकारत होती थी कि मैं बिल्कुल ही टूट कर रह जाती थी। अब मैं इस सब से थकने सी लग गई थी। अब बस एक ही ख्वाहिश थी कि मेरे यहाँ एक बेटा हो जाए ताकि कम से कम इस घर में कोई इज्जत तो मिले। पिछले हफ्ते ही मेरी पड़ोसन के यहाँ जुड़वा बेटे हुए थे। मेरी सास उसके यहाँ मुबारकबाद देने गई तो वापस आकर पूरा वक्त मुझे तानों का शिकार बनाए रखा। बार बार कहती वो सिर्फ 22 साल की है और 2 जुड़वा बेटों की माँ बन गई है और खुद को देख सिर्फ बेटियों का ढेर लगा रही है। मेरा बेचारा बच्चा इतनी लड़कियों का क्या करेगा? इसके बुढ़ापे का सहारा कौन बनेगा? तुझे कौन सा अपने शौहर की परवाह है? मैं तो तुझसे अब तंग आ चुकी हूँ। अब बस बहुत हो गया और बर्दाश्त नहीं रही मुझ में। पोते की ख्वाहिश दिल में लिए इस दुनिया से नहीं जाना चाहती। अब तो बस मैं अपने बेटे की दूसरी शादी करवाऊंगी। आज ही लड़की ढूंढती हूँ। मैं जो अंदर बैठी उनकी जली कटी खामोशी से सुन रही थी, उनकी आखिरी बात पर मेरा दिल दहल कर रह गया। आज से पहले तो उन्होंने कभी ऐसी कोई बात नहीं की थी। अगर उन्होंने वाकई में अपने बेटे की दूसरी शादी कर दी तो मेरा और मेरी बेटियों का क्या होगा? मैं ये सोच सोच कर ही परेशान हो जा रही थी कि आखिर मैं ऐसा क्या करूं कि मेरे यहाँ एक बेटा पैदा हो जाए। मैं कमरे में इधर से उधर टहलते खुद से बार बार यही सवाल कर रही थी। फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया। अगले दिन ही सुबह सवेरे मैंने सास और शौहर से मेके जाने की इजाजत मांगी। पहले तो सास ने हस्बे मामूल खूब बातें सुनाई और फिर जाने की इजाजत दे दी। और रही मेरे शौहर की बात तो वो बहरा बना बैठकर अखबार ही पढ़ता रहा। वैसे भी वो अपनी माँ की ही बात सुनता था। मैं अंदर आई और जल्दी से अपना बैग उठाया और बच्चियों को साथ लिए अम्मा के घर की तरफ चली आई। अम्मा ने जब मुझे यूं अचानक आते देखा तो वो परेशान हो गई और बोली, क्या हुआ? कहीं ससुराल में झगड़ा वगैरह तो नहीं हो गया? अम्मा की बात सुनकर मैंने उन्हें तसल्ली दी और कहा, नहीं अम्मा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दरअसल मुझे कुछ काम है इसलिए यहाँ आई हूँ। मैंने छोटी बेटी अम्मा की गोद में पकड़ाई और उनके साथ अंदर चली आई। आलिया इधर उधर खेलने लग गई। अम्मा ने मुझे पानी वगैरह पीने को दिया और बोली, चल चादर उतार कर एक तरफ रख दे, गर्मी बहुत बढ़ गई है। मैंने अम्मा से कहा, नहीं अम्मा, बस अभी मुझे कहीं जाना है, बहुत जरूरी काम है। आप बस मेरी बच्चियों को कुछ घंटे अपने पास रख लें। ये कहकर मैं अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। अम्मा हैरत का शिकार बने मुझे देख रही थी और बोली, बेटी तुम अभी तो आई हो और अब यूं अचानक से कहाँ जा रही हो? मैंने अम्मा से कहा, वापस आकर सब बता दूंगी, बस आप बच्चियों का ख्याल रखना। ये कहकर मैंने अपना पर्स उठाया और जल्दी से घर से बाहर निकल आई। मेन रोड पर आकर मैंने एक रिक्शा रोका और पता बताकर बैठ गई। अंदर ही अंदर मैं बहुत ही बेचैन हो रही थी। मैं नहीं जानती थी कि ये तरीका सही है या नहीं, मगर मैं ये सब करना चाहती थी। अपना घर बचाने की एक आखिरी कोशिश करना चाहती थी। तकरीबन 1 घंटे के सफर के बाद मैं अपनी मतलूबा जगह पर पहुंच गई। मैंने जल्दी से नीचे उतरकर रिक्शे वाले को किराया दिया और दूर से नजर आती उस झोंपड़ी की तरफ बढ़ गई। बाहर लोगों की एक लंबी कतार लगी थी। मैंने फौरन से चादर से अपना चेहरा ढक लिया। मैं नहीं चाहती थी कि कोई यहाँ पर मुझे पहचान कर मेरी सास और शौहर को कुछ बताए, इसलिए मैं बहुत ही एहतियात से काम ले रही थी। अम्मा बिल्कुल ठीक कह रही थी। गर्मी बढ़ गई थी और मुझे पसीना आ रहा था। न जाने मेरी बारी कब आनी थी। काफी देर लाइन में खड़े रहने के बाद मेरा नंबर आया तो मैं घबराई सी अंदर चली गई। अंदर से एक बहुत ही अजीब सी बदबू आ रही थी और एक आदमी सामने बैठा गले में बहुत सी मालाएं पहने कुछ पढ़ रहा था। मैं उसके सामने जाकर बैठ गई। मेरे हाथ कांप रहे थे। पीर ने मुझसे पूछा, क्या हुआ, किस मकसद से यहाँ आई हो, अपनी मुराद बताओ। मैं घबराते हुए कहने लगी, पीर साहब, मेरे यहाँ बेटा नहीं है। बेटे की बहुत शदीद ख्वाहिश है। सास और शौहर जीने नहीं दे रहे। कुछ ऐसा पड़े ना कि मेरे यहाँ एक बेटा हो जाए। ये कहकर मैंने एक पोटली खोलकर उनके सामने रख दी। उसमें मेरा कुछ जेवर था जो मैं सबसे छुपाकर यहाँ ले आई थी। वो जेवर देखते ही उनके चेहरे पर एक चमक आ गई। फिर वो काफी देर तक कुछ पढ़ते रहे। उसके बाद मुझे एक तावीज देकर बोले, इसे खोलकर रोज पी लेना, तेरे यहाँ जल्द ही बेटा होगा। पीर की बात सुनकर मुझे बहुत खुशी महसूस हुई कि अब मेरी मुराद पूरी हो जाएगी। मैंने सुन रखा था कि ये पीर साहब बहुत ही पहुंचे हुए हैं। जो भी इनके पास आता है उसकी मुराद पूरी होती है। इसलिए मैं भी यहाँ पर आई ताकि मेरे बेटे की मुराद पूरी हो जाए। वहां से निकलकर मैं सीधा अम्मा के पास आई। वो मेरी ही राह देख रही थी। मुझे देखते ही कहने लगी, क्या हुआ है, तू कहाँ गई थी? मैं कितना परेशान हो रही थी। मैंने अम्मा से कहा, सांस तो लेने दो, फिर मैं सब कुछ बताती हूँ। अम्मा के पास बैठकर मैंने उन्हें पीर वाली सारी बात बता दी, जिसे सुनकर वो परेशान हो गई और बोली, अगर तेरी सास को इस बारे में कुछ पता चल गया कि तूने जेवर पीर को दे दिए हैं तब क्या होगा? कुछ सोचा है तूने? अम्मा की बात सुनकर मैं मुस्कुरा उठी और अम्मा को कहा, अम्मा आपको क्या लगता है, मेरी सास ने शादी पर मुझे असली सोने का जेवर चढ़ाया था? अरे वो सब पीतल था, वरना अब तक वो मुझसे वापस भी ले चुकी होती। नकली जेवर की कहीं पोल न खुल जाए, इसलिए वो इन जेवरात का जिक्र किसी के भी सामने नहीं करती हैं। वो तो मैंने एक बार उन्हें अपनी बेटी से बात करते सुन लिया था, तभी पता चला कि असल बात क्या है। मेरी बात सुनकर अम्मा हैरान हो गई और बोली, तुम्हारी सास इतनी बड़ी धोखेबाज है, मुझे अंदाजा भी नहीं था। मैंने अम्मा से कहा, छोड़े ना, ये बताएं बच्चियां कहाँ हैं? अम्मा बोली, वो सो गई हैं, खाना खिला दिया था मैंने, अब तू भी खा ले, फिर तुझे वापस भी जाना होगा। मैं कामी से कह दूंगी, वो तुझे रिक्शे पे बिठा देगा। अम्मा ने पड़ोस के बच्चे की बात की जो अक्सर ही हमारी मदद कर देता था।
थोड़ी देर बाद मैं खाना खाकर निकल आई। जानती थी घर जाऊंगी तो सास खतरनाक तेवर लिए बैठी होगी और उसने तो खाना वगैरह भी नहीं बनाया होगा। शौहर के आने में थोड़ा ही वक्त बाकी बचा था। मैं जल्दी जल्दी घर पहुंची और बच्चियों को लिटा दिया। वो दोनों अब तक सो रही थी। फिर मैं फौरन से किचन में आई और खाना बनाने की तैयारी करने लगी। उसी वक्त सास किचन में आई और बोली, आ गई महारानी, पता भी है घर पर कितने काम पड़े हैं, फिर भी आवारागर्दी से फुर्सत नहीं। जब देखो मुंह उठाकर बेके चली जाती है। पीछे घर के काम कौन करेगा? मुझ में इतनी हिम्मत नहीं। जोड़ों के दर्द की वजह से मुझसे उठा नहीं जाता, वरना सारे काम खुद कर सकती हूँ। उनके यूं बेचारगी से बोलने पर मैंने हैरत से उनकी तरफ देखा। पूरा दिन मोहल्ले में मटर गश्त करते हुए उन्हें की जोड़ों का दर्द नहीं होता था, और जब बात किसी काम की आती तो वो वावेला मचाना शुरू कर देती थी, जैसे मैं उन्हें काम करने को बोलती हूँ। हद होती है वैसे इतने दोगलेपन की। मैंने दिल ही दिल में सोचते खाना बनाना शुरू कर दिया। शौहर के घर आने से पहले मैंने खाना तैयार कर लिया था। उसके आते ही लगा दिया। खाना देखकर मेरी सास नाक भूं चढ़ाने लगी और बोली, ढंग से खाना तक नहीं बना सकती, पता नहीं कब सलीका आएगा इसमें। इतने साल हो गए हैं शादी को, मगर अब तक जायकेदार खाना नहीं बना सकी है। सास की बात सुनते ही मेरा शौहर, जो अब तक मजे ले लेकर खाना खा रहा था, उसने भी एकदम से प्लेट अपने सामने से खिसका दी और बोला, कैसा खाना बनाती हो? कोई भी काम तुम्हें ढंग से करना नहीं आता है। बीवी के रूप में एक बोझ हो तुम मुझ पर। तंग आ गया हूँ तुम्हारी शक्ल देख देख कर। ये कहकर वो वहां से उठकर चला गया और पीछे मेरी सास बैठकर मुस्कुराने लगी। जब भी मेरा शौहर मेरी बेइज्जती करता, वो ऐसे ही खुश हुआ करती थी, जिस वजह से मुझे उस पर बहुत गुस्सा आता। बहरहाल मैंने खाने के बर्तन उठाए और किचन में आकर एक प्लेट में खाना निकालकर खाने लगी। हैरत तो मुझे इस बात पर हो रही थी कि रोज यहाँ के चक्कर लगाने वाली नंद आज यहाँ नजर नहीं आई थी, वरना वो होती तो और आग लगाती। मैंने खाना खाकर बर्तन समेटे और एक गिलास में दूध निकाला और फिर दुपट्टे की गिरा में बंधा वो तावीज निकालकर उसमें घोल दिया। फिर गटागट इस दूध को पी लिया। मुझे उम्मीद थी कि ये काम करेगा और अब की बार बेटा ही होगा। उसी वक्त मेरे शौहर की आवाज आने लगी। वो गुस्से में मुझे जोर जोर से आवाजें दे रहा था। मुझे कुछ समझ नहीं आई तो भागती हुई अंदर गई तो वो बोला, इन दोनों को यहाँ क्यों लिटाया है? उठाकर नीचे रखो उन्हें, सारा बिस्तर गंदा कर दिया है। वो दोनों बेटियों की तरफ हकारत से दिखता बोल रहा था। मैं जल्दी से आगे बढ़ी और दोनों बेटियों का नीचे बिस्तर लगाकर उन्हें वहां लिटा दिया। मुझे अपने शौहर से किसी अच्छे की उम्मीद कभी भी नहीं हो सकती थी। वो एक संगदिल इंसान था, बस हमेशा अपने आराम के बारे में ही सोचता था। किसी दूसरे की उसे बिल्कुल भी परवाह नहीं होती थी। मैं बेटियों के साथ ही नीचे लेट गई। अगले दिन नंद हमारे घर आई और मुझसे बोली, सुना है कल तुम अपने मेके गई थी, रोज रोज मुंह उठाकर वहां क्यों चली जाती हो? उसकी बात पर मुझे हंसी तो बहुत आई, मगर मैं अपने काम में मगन रही। खुद तो वो पूरा दिन यहीं गुजारती थी और अब मुझसे ये सब बोल रही थी। उसी वक्त मेरी बेटी के रोने की आवाज आई तो मैं अंदर उसे देखने चली गई। वो नींद से उठकर फौरन मुझे ढूंढती थी। पहले ही मेरा दिमाग नंद की फजूल की बातों की वजह से सख्त खराब था और ऊपर से बेटी का रोना मुझे गुस्सा दिला रहा था। मैंने रख कर उसे 2 थप्पड़ मारे तो वो और रोने लग गई, जिस पे सास बाहर से चिल्लाते हुए बोली, क्या है, क्यों रो रही है? हर वक्त इसकी मनहूस आवाज सुनकर मेरा दिमाग खराब होता है। मैं अब अक्सर ही उन सब का गुस्सा अपनी बच्चियों पर उतारने लगी थी। एक दिन अम्मा को जब मेरी हरकत पता चली तो उन्होंने मुझे बहुत ही ज्यादा डांटा। उनकी डांट सुनकर मुझे एहसास हुआ कि मैं अपनी बेटियों की जिंदगी अपने हाथों ही तबाह कर रही हूँ। वो पहले ही ऐसे माहौल में पल रही थी जहाँ उन्हें उनके अपने ही पसंद नहीं करते थे। मैं भी तो उन लोगों जैसी ही हरकतें कर रही थी। मैं ये बात भूल गई थी कि इन सब बातों का इन मासूम जहनों पर कितना बुरा असर पड़ेगा। वो दोनों अभी से ही काफी सहमी सी रहती थी। सारा दिन बस कमरे में ही बैठी रहती। मैं बहुत कोशिश करती थी कि वो कमरे से बाहर निकल कर खेलें, लेकिन वो मेरे जबरदस्ती करने पर भी नहीं आती थी। आयजा तो अभी छोटी थी, जो रवैयों को नहीं समझती थी, लेकिन आलिया 6 साल की हो गई थी। वो काफी ज़हीन थी। वो सबके रवैयों को अच्छे से पहचानती थी और अक्सर ही मुझसे पूछती रहती थी कि उसके बाबा उससे प्यार क्यों नहीं करते। उसकी ऐसी बातें सुनकर मैं बहुत मुश्किलों से उसे बहलाया करती थी, लेकिन मैं जानती थी कि मैं सारी जिंदगी उसे यूं नहीं बहला सकती। अब वो बड़ी हो रही थी और आहिस्ता आहिस्ता समझदार भी। जब उसे ये बात पता चलती कि उसका बाप उसे पसंद नहीं करता तो उसके जहन पर बहुत बुरा असर पड़ता। मैं अब चाहती थी कि उसका दाखिला स्कूल में करवा दूं। मैंने कई बार अहमद से भी इस बारे में बात की थी, लेकिन उसने मेरी बात को नजरअंदाज कर दिया था। लेकिन मैंने सोच लिया था कि मैं हर हाल में उसका दाखिला करवाऊंगी। आजकल मैं उसके लिए स्कूल तलाश कर रही थी और फिर जब मुझे एक स्कूल मुनासिब लगा तो मैं किसी को भी बताए बगैर उसका दाखिला करवाई थी। जब घर वालों को इस बारे में पता चला तो उन्होंने बहुत ही हंगामा खड़ा किया। उनका कहना था कि लड़कियों को पढ़ाने का क्या फायदा, कौन सा वो बाद में कमाती हैं। ये मेरी सास के ख्यालात थे। उनकी ऐसी बातें सुनकर मैं अफसोस करने के अलावा कुछ भी नहीं कर सकती थी। और फिर वो काफी दिनों तक मेरे ऊपर गुस्सा रही थी। मैंने भी उनकी बातों के जवाब में कुछ भी नहीं कहा था, क्योंकि मैं जानती थी इससे बात और बढ़ेगी। कुछ दिनों से मेरी तबीयत काफी खराब थी। आज मैं अहमद के साथ अस्पताल गई तो डॉक्टर की बात सुनकर हैरान रह गई। मैं फिर से मां बनने वाली थी। ये खबर सुनकर मेरे शौहर ने कुछ भी नहीं बोला था। घर आने के बाद भी वो बिल्कुल खामोश था। मेरी सास को जब ये बात पता चली तो उन्होंने काफी हंगामा किया।
ان کا کہنا تھا کہ اگر اس بار بھی بیٹی ہوئی تو وہ مجھے طلاق دلوا کر میری بیٹیوں سمیت گھر سے نکال دیں گی۔ ان کی یہ دھمکی سن کر میں کافی ڈر چکی تھی۔ میں جانتی تھی وہ جو بھی بات کہتی ہیں وہ لازمی کرتی ہیں۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا تھا میرا ڈر بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ میں اب اپنی بیٹیوں کو زیادہ وقت بھی نہیں دے پاتی تھی، اس لیے میں نے ان دونوں کو اپنی اماں کے گھر بھجوا دیا تھا۔ اب تو میرے شوہر نے بھی مجھے صاف بول دیا تھا کہ اگر بیٹی ہوئی تو تمہیں واپس آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اپنی ماں کے گھر پر ہی رہنا۔ اس کی ایسی باتیں سن کر میری طبیعت کافی خراب رہنا شروع ہو گئی تھی۔ میں ہر وقت اللہ سے یہی دعا کرتی تھی کہ میرا بیٹا ہو، ساتھ ہی ساتھ میں اس پیر کا تعویذ بھی روز پیتی تھی۔ لیکن میں یہ بات بھول گئی تھی کہ اللہ کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ اگر میں یہ بات جان جاتی تو کبھی بھی اتنی ناشکری نہیں کرتی۔ میرا آخری مہینہ چل رہا تھا، اس دوران میری طبیعت اور زیادہ خراب ہونا شروع ہو گئی تھی۔ میں نے اس بار اپنا خیال بالکل بھی نہیں رکھا تھا، جس وجہ سے مجھے وقت سے پہلے ہی تکلیف شروع ہو گئی تھی۔ رات کا آخری پہر تھا، میری آنکھ شدید تکلیف کے احساس سے کھلی تھی۔ احمد پاس ہی سویا ہوا تھا، میں نے اسے بڑی مشکلوں سے نیند سے جگایا تھا۔ مجھے اپنا بالکل بھی ہوش نہیں تھا، مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں مرنے والی ہوں۔ میری اتنی خراب حالت دیکھ کر وہ بھی بہت پریشان ہو گیا تھا۔ سارا وقت میں بس یہی دعا کرتی رہی تھی کہ میرا بیٹا ہو، لیکن جب مجھے یہ پتا چلا کہ میری بیٹی ہوئی ہے تو میں کافی مایوس ہوئی۔ مجھے یقین تھا کہ اب احمد مجھے لازمی طلاق دے دے گا۔ میں ہسپتال میں اکیلی ہی تھی، مجھے ہسپتال چھوڑنے کے بعد وہ پتہ نہیں کہاں چلا گیا تھا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ایک کمرے میں تھی، میری نظر ساتھ والے بیڈ پر پڑی تو وہاں ایک لڑکی لیٹی ہوئی تھی۔ وہ شاید ابھی تک بے ہوش تھی، اس کے بغل میں ایک خوبصورت بچہ لیٹا ہوا تھا۔ میری نظر اپنی بیٹی کے چہرے پر پڑی تو میرے دماغ میں ایک خیال آیا۔ میرا دل مجھے بار بار کہہ رہا تھا کہ یہ حرکت مت کرو، یہ گناہ ہے، لیکن میں اس وقت کچھ بھی کرنے کو تیار تھی۔ میرے ذہن میں بس ایک ہی بات چل رہی تھی کہ اگر میرے شوہر کو بیٹی کی پیدائش کا پتہ چلا تو وہ مجھے چھوڑ دے گا۔ اس وقت میں بہت خود غرض بن گئی تھی، میں صحیح غلط کا فرق بھول چکی تھی۔ میں ضمیر کی آواز کو سلاتے ہوئے خاموشی سے اٹھی اور اپنی بیٹی کو اس کے بغل میں لٹا کر اس کا بیٹا وہاں سے اٹھا لیا۔ کمرے میں کوئی بھی نہیں تھا، کسی کو اس بات کی کانوں کان خبر بھی نہیں ہوئی تھی، لیکن میں بھول گئی تھی کہ میں سب سے یہ بات چھپا سکتی ہوں۔ لیکن ایک ذات ایسی بھی ہے جس سے کچھ بھی نہیں چھپتا، وہ ہمارے ہر راز سے واقف ہے، لیکن پھر بھی انسان اتنا نادان ہے کہ وہ یہ سوچتے ہوئے گناہ کر دیتا ہے کہ اسے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا۔ میں بھی تھوڑی دیر بعد مطمئن ہو کر سو گئی تھی۔ آج مجھے اتنے عرصے بعد اتنی پرسکون نیند آئی تھی، لیکن میں یہ بات بھول گئی تھی کہ اتنا بڑا گناہ کرنے کے بعد میں زیادہ دیر سکون سے نہیں رہ سکوں گی۔ میرا شوہر جب ہسپتال واپس آیا تو میں نے اسے خوشی خوشی بتایا کہ ہمارے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے۔ یہ سن کر وہ بولا، یہ کیا بول رہی ہو؟ نرس نے تو بولا تھا بیٹی ہوئی ہے۔ مگر میں نے شوہر سے کہا وہ اس سے غلطی ہو گئی تھی، میں نے نرس کو اصل میں کچھ پیسے دے کر منہ بند رکھنے کو کہا تھا اور وہ فوراً سے مان گئی تھی۔ میرے شوہر کو یہ سن کر بہت خوشی محسوس ہوئی، وہ اس بات کا یقین ہی نہیں کر پا رہا تھا، مگر میں نے اسے یقین دلا دیا۔ پھر وہ خوشی خوشی مجھے ساتھ لیے گھر آ گیا۔ میری ساس نے منہ بنا کر دروازہ کھولا اور بولا، جانتی ہوں اب کی بار بھی لڑکی ہی ہوئی ہوگی، بس اب اسے طلاق دے کر فارغ کر دے، میں کسی اچھی جگہ تیری شادی کروا دوں گی۔ بنا ہماری طرف دیکھے وہ یہ سب بولتی ہوئی اندر چلی گئی۔ میرا شوہر خوشی خوشی اندر گیا اور بولا، اماں اس سب کی اب کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس کی بات سن کر میری ساس نے فوراً سے مڑ کر کہا، آخر کیوں نہیں ضرورت، تجھے لڑکیاں پسند آ گئی ہیں کیا اب؟ تو میرا شوہر بولا، نہیں نہیں اماں، دیکھ اس بار ہمارے ہاں لڑکا پیدا ہوا ہے۔ ساس کو یقین نہیں آیا تو وہ بھاگتی ہوئی پاس آئی اور اس نے جب بچے کو دیکھا تو کہنے لگی، یہ کیسے ہو گیا؟ میں کیسے اس بات پر یقین کر لوں؟ اس کے ہاں لڑکا کیسے پیدا ہو گیا؟ ہمیشہ بیٹی ہی پیدا ہوتی ہے، کیا واقعی میں میرے گھر پوتا آیا ہے؟ اس نے فوراً بچے کو گود میں اٹھا لیا۔ وہ دونوں خوش ہو رہے تھے اور میں چپ چاپ اندر آ کر لیٹ گئی۔ میں جانتی تھی کہ اب سب کچھ بدل جائے گا، میرا شوہر جو مجھ سے نفرت کرتا تھا اب وہ میرے آگے پیچھے گھومے گا، یہی تو میں چاہتی تھی۔ ایک ذرا سی گڑبڑ کر کے میں نے اپنی زندگی سنوار لی تھی۔ اس وقت مجھے یہ سب بہت اچھا لگ رہا تھا اور میں سوچ رہی تھی کہ جو کیا ہے بالکل ٹھیک کیا ہے، اور واقعی میں اس دن کے بعد سے میری زندگی مکمل طور پر بدل کر رہ گئی۔ میرا شوہر جو ہمیشہ اپنی ماں کے آگے پیچھے گھومتا تھا اور اسی کی بات سنتا تھا، اب وہ میرے آگے پیچھے گھومنے لگا اور میری ہر بات پر ہاں میں سر ہلاتا۔ میری ساس کو یہ بات بالکل بھی پسند نہیں آ رہی تھی، وہ میرے خلاف اپنے بیٹے کو بھڑکانے کی بہت کوششیں کرتی، لیکن میرا شوہر اب میرا گرویدہ ہو گیا تھا۔ اس نے مجھے سر کا تاج بنا کر رکھنا شروع کر دیا اور گھر کے سارے کام کاج کرنے کے لیے اس نے ایک نوکرانی رکھ لی۔ ہمیشہ وہ مجھے آرام کرنے کو کہتا، میں تو اپنی قسمت پر ناز کرنے لگ گئی تھی۔ میری ماں کو بھی اس بارے میں بالکل نہیں پتا تھا کہ میں نے کیا حرکت کی ہے۔ میں جانتی تھی کہ اگر میں نے انہیں بتایا تو وہ مجھے ایک لمبا لیکچر دیں گی، اور اب میں صحیح اور غلط میں فرق بالکل بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھے لگتا تھا جو میں نے کیا ہے وہ ایک دم ٹھیک ہے۔ میرے نند بھی اب مجھ سے کم ہی الجھتی تھی، وہ جانتی تھی کہ اب میرا شوہر کسی کو بھی میرے خلاف نہیں جانے دے گا اور نہ ہی میرے بارے میں الٹی سیدھی بات کرنے دے گا۔ اب میں پورے گھر پر اپنی مرضی چلاتی اور ہر ایک پر اپنا حکم چلاتی، لیکن اکثر ہی رات کو خواب میں مجھے ایک ننھی سے بچی کے رونے کی آوازیں سنائی دیتی تھی۔ جب بھی میں اپنی بیٹیوں کی طرف دیکھتی تو مجھے وہ بچی یاد آتی جو میری اپنی تھی اور جسے میں نے بدل دیا تھا۔
اندر ہی اندر میرا ضمیر مجھے کچوکے لگاتا، لیکن پھر میں خود کو سمجھاتی کہ جو ہوا اچھا ہوا۔ میں اسے نصیب کا لکھا کہہ دیتی اور خود کو تسلیاں دینے لگ جاتی۔ ایک دن بیٹے کی طبیعت بہت خراب ہوئی تو میرا شوہر فوراً سے بھاگا بھاگا اسے ہسپتال لے گیا۔ ہسپتال میں جب ڈاکٹر نے اس کا چیک اپ کیا تو تب ایک ایسی بات بتائی جسے سن کر ہمارے سر پر آسمان ٹوٹ پڑا۔ میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ ایسا بھی کچھ ہوگا۔ ہم گھر واپس آئے، پورا راستہ میں بہت ہی بے چین رہی۔ میرا شوہر کچھ بھی نہیں بول رہا تھا۔ واپس آتے ہی اس نے مجھ سے کہا کہ اب میں تمہیں مزید ادھر نہیں رکھ سکتا۔ پہلے تو صرف تمہارے یہاں بیٹیاں ہی پیدا ہوئیں اور اس کے بعد جب بیٹا پیدا کیا تو وہ بھی دماغی طور پر پاگل پیدا کیا اور اس نے مجھے کھڑے کھڑے ہی طلاق دے دی اور گھر سے باہر نکال دیا۔ میں بچیوں کو ساتھ لیے گھر سے باہر آئی اور اس بچے کو لے جا کر کچرے کے ڈھیر پر پھینک دیا۔ مجھے اس پر شدید غصہ آ رہا تھا کہ اس کی وجہ سے یہ سب ہوا ہے، اور سیدھا اماں کے پاس آ کر روتے روتے ساری بات بتا دی۔ اماں مجھ سے بولی، تجھے شرم نہیں آئی؟ ایسی حرکت تو نے کر کیسے دی؟ اوپر سے کسی اور کی اولاد کو اٹھا لیا اور اپنی بیٹی کو وہیں چھوڑ دیا۔ پھر اماں نے مجھ سے کہا کہ آخر وہ بچہ ہے کہاں پر؟ تو اسے ساتھ نہیں لائی کیا؟ میں نے اماں کو بتایا کہ اسے تو میں پھینک چکی ہوں، اب مجھے وہ بچہ نہیں چاہیے، اسی کی وجہ سے میرے شوہر نے مجھے طلاق دے دی ہے۔ یہ سن کر اماں نے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا اور کہا کہ کیسی ظالم عورت ہے تو، یہ سب کرتے ہوئے تیرا دل بالکل بھی نہیں کانپا۔ لیکن میں نے اماں کی کوئی بات نہ سنی اور منہ سر لپیٹ کر لیٹ گئی۔ لیکن پھر میرے اندر بے چینی بہت ہی بڑھنے لگی۔ مجھے احساس ہو رہا تھا کہ میں نے بہت ہی بڑا گناہ کیا ہے۔ پھر میرے دل میں خوف خدا جاگنے لگا اور میں نے ایک فیصلہ کیا، اور جیسے ہی رات ہوئی تو میں بھاگتے ہوئے اس جگہ پر آ گئی جہاں میں نے اس بچے کو پھینکا تھا۔ ہر طرف کوڑا کرکٹ پھیلا ہوا تھا۔ میں نے لائٹ کی روشنی میں اسے ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجھے وہ اوندھے منہ وہاں پڑا ملا۔ میں نے جیسے ہی بچے کو اٹھا کر سیدھا کیا تو ایک دم سے میرے حلق سے ایک چیخ نکلی۔ میں فوراً سے اسے اٹھائے گھر کی طرف بھاگی بھاگی چلی آئی۔ گھر آئی تو اماں بولی کہ اتنی رات کو تو کہاں گئی تھی؟ میں نے فوراً سے اماں کے سامنے اس بچے کو کیا۔ وہ بچہ نہیں بلکہ میری اپنی بیٹی تھی جسے میں نے اس بچے سے بدل دیا تھا۔ میں اسے کیسے نہیں پہچان سکتی تھی؟ وہ بالکل میری طرح ہی دکھتی تھی۔ اماں بولی، یہ کہاں سے لائی ہے؟ میں نے اماں کو ساری بات بتائی۔ اماں کہنے لگی، دیکھ، شاید انہیں بھی بیٹی نہیں چاہیے تھی، لیکن تو نے ان کا بیٹا چھین لیا اور انہوں نے تیری بیٹی یہاں پھینک دی۔ اب اسے خدا کا انصاف سمجھ اور اب ناشکری بند کر دے اور اپنی بیٹیوں کو دل سے قبول کر لے۔ تو بھی دوسرے لوگوں کی طرح کیوں بن رہی ہے؟ اماں کے کہنے پر میں نے رو رو کر اللہ سے معافی مانگی اور اپنی بیٹیوں کا دھیان رکھنا شروع کر دیا۔ میں پڑھی لکھی تھی اور اچھی نوکری کر سکتی تھی۔ میں نے ایک جگہ نوکری ڈھونڈی اور نوکری کر کے اپنی بیٹیوں کو پالنا شروع کر دیا۔ مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی ہیں۔ دوسری طرف میرے سابقہ ساس اور شوہر کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی۔ وہ نئی بہو لائے تو اس نے سب کا جینا حرام کر دیا، مگر میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ اپنی زندگی میں اب بہت خوش تھی۔